तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान समेत 150 अफराद के खिलाफ थाना रेस कोर्स में मुकदमा दर्ज। मुकदमा SHO थाना सेक्रेटरीट इस्लामाबाद नदीम ताहिर की मुद्दत में दर्ज किया गया। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं मुदस्सिर हुसैन से। जी मुदस्सिर। जी बिल्कुल, चेयरमैन PTI इमरान खान समेत 125 अफराद के खिलाफ थाना रेस कोर्स में जो है वो मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। मुकदमा SHO थाना सेक्रेटरीट इस्लामाबाद नदीम ताहिर की मुद्दत में जो है वो दर्ज किया गया है। मुकदमे में संगीन दफा जो है वो भी शामिल की गई हैं। चिली अफराद के खिलाफ भी जो है वो मुकदमा दर्ज किया गया है, उनको भी मुकदमे में नामजद किया गया है। SHO नदीम ताहिर ने FIR में मौक़िफ़ तैयार किया है कि इस्लामाबाद टीम इमरान खान को नोटिस रिसीव करवाने पहुंची तो डंडा बरदार अफराद ने घिराव कर लिया। मुश्तबा अफराद ने सेक्रेटरीट इस्लामाबाद पुलिस को संगीन नताइज की धमकियां दी। जमानत पार्क में मौजूद हजूम ने पुलिस को जान से मारने की धमकियां देना शुरू कर दी। FIR में मुकदमे के मुद्दई SHO ने मजीद मौक़िफ़ तैयार किया है कि इमरान खान ने बहम मशवरा होकर सारी प्लानिंग की। डंडा बरदार अफराद ने पुलिस से कहा कि अगर 1 इंच भी आप आगे बढ़े तो आपको जान से मार देंगे। अब फिलहाल इसका जो मुकदमा है वो तो दर्ज कर लिया गया है, लेकिन ताहाल पुलिस ने किसी भी अफराद को किसी भी जो जिनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है उन मुलजमान को ताहाल कोई गिरफ्तारी जो है वो अमल में नहीं लाई गई है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया, आप हमें आगाह कर रहे थे मुदस्सिर। मौजूदा मुल्की सियासी सूरत हाल बारे जमान पार्क में अहम इजलास इस वक्त जारी है। ज़राए के मुताबिक इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से मुमकिन गिरफ्तारी और दीगर केसेस के हवाले से जायजा लिया जा रहा है, जबकि पेमरा की जानिब से पाबंदी समेत दीगर इशूज पर भी गौर किया जाएगा। तफसीलात जानेंगे लियाकत अली से। लियाकत, इस मुशावरत बारे बताइएगा। बिल्कुल, तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की ज़ेर सदारत ज़मान पार्क में ये मुशावरती इजलास जारी है, जिसमें पार्टी की सीनियर लीडरशिप शरीक है। बुनियादी तौर पर जो पेमरा की तरफ से उनके ऊपर पाबंदी आयद की गई है उस मामले को देखा जा रहा है, जिसे आज हाई कोर्ट में चैलेंज भी कर दिया गया। और इसके साथ साथ जो है बुध के रोज़ जो लाहौर में इंतखाबी मुहिम के आगाज़ के हवाले से एक बड़ी रैली निकाली जानी है, जिसकी इमरान खान ने क़यादत करनी है। और ज़मान पार्क से फ़िरोज़पुर रोड के रास्ते होते हुए ये दाता दरबार तक रैली जानी है, उसके लिए मुख्तलिफ अमूर का जायज़ा लिया जा रहा है। इस तरह पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में जो इंतखाबी मुहिम है और जो कानूनी ऑप्शंस हैं और कानूनी मामलात हैं उनका भी जायज़ा लिया जा रहा है, क्योंकि PTI को एक तरफ मुख्तलिफ मुकदमात में ज़मानतों के मामलात का सामना है, तो दूसरी जानब उसे इंतखाबी मुहिम की हिकमत अमली तय करनी है। ये तमाम मामलात इस मुशावरत में ज़ेर गौर हैं। जी ठीक है लियाकत अली, बहुत शुक्रिया आपका। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर का शहदा और गाजियों के लिए बड़ा ऐलान। शहदा के एहसास में फैमिलीज़ को गोल्ड मेडल दिए जाएंगे, जबकि पंजाब पुलिस के गाजियों को सिल्वर मेडल भी दिया जाएगा। 860 शहदा की फैमिलीज़ को गोल्ड मेडल दिया जाएगा। मज़ीद क्या तफसीलात हैं ये जान लेते हैं मुदस्सिर हुसैन से। जी मुदस्सिर। बिल्कुल, पंजाब पुलिस के शहदा और गाजियों के हवाले से एक अहम इकदाम जो है किया जा रहा है। जी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने शहदा और गाजियों के लिए एक बड़ा ऐलान किया है। पंजाब पुलिस के शहदा के अज़ाज़ में फैमिलीज को गोल्ड मेडल जो है वो दिए जाएंगे। पंजाब पुलिस के गाजियों को सिल्वर मेडल जो है वो दिए जाएंगे। पंजाब पुलिस के 860 शहदा की फैमिलीज को गोल्ड मेडल दिए जाएंगे, जबकि पंजाब पुलिस के 1500 से ज्यादा गाजियों को सिल्वर मेडल दिए जाएंगे। लाहौर पुलिस के 300 से ज्यादा शहदा को गोल्ड मेडल जो है वो दिए जाएंगे। गोल्ड मेडल और सिल्वर मेडल देने की तकरीब IG ऑफिस में आइंदा चंद रोज तक जो है वो मुनक्किद की जाएगी। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर शहदा की फैमिली को खुद जो है वो गोल्ड मेडल पहनाएंगे। उस वजह से तमाम जो लिस्टें हैं वो शहदा की और गाजियों की जो है वो IG ऑफिस में पहुंच चुकी हैं। आइंदा चंद रोज तक तमाम शहदा की फैमिली और गाजियों को जो है वो IG पंजाब खुद सिल्वर और गोल्ड मेडल जो है वो पहनाएंगे। अच्छा मुदस्सिर, हमें ये बताइएगा, बड़ा ऐलान तो किया गया है, ये गाजियों को और शहदा को ये गोल्ड मेडल और सिल्वर मेडल दिया जाएगा, ये बताइएगा कब से इसका इनेकाद किया जाएगा, और ये बताइएगा कि सिल्वर मेडल कितने लोगों तक तकसीम किए जाएंगे। जी बिल्कुल, सिल्वर मेडल जो है वो 1500 से ज्यादा पंजाब पुलिस के गाजी हैं, जिसमें लाहौर पुलिस के गाजी भी शामिल हैं, जो कि शरीर जख्मी हुए थे डाकुओं से लड़ते हुए या दहशतगर्दी के वाक़यात में, उनको जो है वो दिए जाएंगे। इसके अलावा जो 860 शहदा हैं जो कि कच्चे के इलाके में ऑपरेशन में जो है वो शहीद हुए। इसके अलावा जो बम धमाकों के जो शहदा हैं लाहौर में, जो इसके अलावा दिगर जो पंजाब के बड़े जिला में जो है बम धमाके हुए, उनमें जो शहीद हुए उनके शहदा की फैमिलीज को जो है वो गोल्ड मेडल जो है वो दिए जाएंगे। 860 जो है वो टोटल शहदा हैं, जिनकी फैमिलीज को IG ऑफिस में बुलाया जाएगा। कमेटी रूम में इनको जो है वो गोल्ड मेडल पहनाया जाएगा।
اور اس کے علاوہ اب 15 سے زیادہ غازیوں کو جو ہے وہ سلور میڈل جو ہے وہ پہنایا جائے گا. آئی جی پنجاب اپنے ہاتھوں سے جو ہے وہ شہدا کی فیملیز کو جو ہے وہ گولڈ میڈل پہنائیں گے. اس کے علاوہ غازیوں کو بھی جو ہے ان کی جو حوصلہ افزائی کے لیے 15 سے زیادہ جو ہے وہ غازیوں کو سلور میڈل پہنایا جائے گا. پہلی دفعہ ایسا ہو رہا ہے کہ ویلفیئر کے حوالے سے اتنے بڑے اقدامات آئی جی پنجاب کی طرف سے لیے جا رہے ہیں. اس سے پہلے جو ہے اس طرح کے اقدامات کی کوئی جو ہے وہ مثال نظر نہیں آتی. پہلی دفعہ اس طرح کے آئی جی پنجاب کی طرف سے ویلفیئر کے حوالے سے خاص طور پر حوصلہ افزائی کی جا رہی ہے اور پنجاب پولیس کی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے یہ سلور میڈل اور گولڈ میڈل دینے کا جو ہے وہ سلسلہ شروع کیا گیا ہے. اس کے علاوہ آئی جی پنجاب جو ہے وہ جو شہدا کی فیملیز ہیں اور ان کا خاص خیال رکھ رہے ہیں اور 60 کے قریب جو ہے وہ فیملی کلیم پر جو ہے لاہور میں بھرتیوں کا سلسلہ جو ہے وہ شروع کیا گیا تھا. 60 کے قریب کانسٹیبل کو جو شہید ہو گئے ہیں ان کی فیملیز کو بھرتی بھی کیا گیا تھا. اب جو ہے یہ ایک اور شکریہ، آپ ہمیں تمام تر تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. واسا کے بلوں کی وصولی میں عوام کی غیر سنجیدگی دکھائی دے رہی ہے. واسا کے فیلڈ انسپیکٹرز نے بھی صارفین کو کھلی چھٹی دے دی ہے، جبکہ لاہور نیوز مبینہ ڈیفالٹرز کی فہرست منظر عام پر لے آیا ہے. اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے زین العابدین سے. جی زین، آگاہ کیجیے گا. یہ واسا کے بلوں کی ادائیگی میں عوام کی جانب سے مبینہ طور پر غیر سنجیدگی کا اظہار کیا جا رہا ہے، جبکہ واسا کے فیلڈ انسپیکٹرز نے بھی صارفین کو کھلی چھٹی دے رکھی ہے. یہی وجہ ہے کہ واسا کے گلبرگ ٹاؤن ڈائریکٹوریٹ میں ہزاروں صارفین ایسے ہیں جنہوں نے 6 ماہ سے 1 سال کے دورانیہ میں پانی کے بل ہی ادا نہیں کیے. واسا گلبرگ ٹاؤن کی 3 سب ڈویژن میں 62,966 واٹر کنیکشن ہولڈرز بر وقت بلوں کی ادائیگی نہیں کر رہے. لاہور نیوز مبینہ طور پر ان ڈیفالٹرز کی فہرست منظر عام پر لے آیا ہے. اس فہرست کے مطابق گلبرگ ڈائریکٹوریٹ کی گلبرگ سب ڈویژن میں 13,571 واٹر کنیکشن ہولڈرز نے 1 سال سے بل ادا نہیں کیا. اسی طرح گلبرگ ٹاؤن میں شملہ ہل سب ڈویژن میں 10,312 واٹر کنیکشن ہولڈر بلوں کی مد میں نادہندہ ہیں. اس کے علاوہ گلبرگ ٹاؤن میں مزنگ سب ڈویژن ڈیفالٹرز کی لسٹ میں سر فہرست ہے. مزنگ سب ڈویژن میں 39,083 واٹر کنیکشنز نے 1 سال سے بل ادا نہیں کیے. یہ بلوں کی ادائیگیاں نہ ہونے کی وجہ سے واسا کو معاشی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ایم ڈی واسا نے گلبرگ واسا کو معاشی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. زین العابدین، بہت شکریہ آپ کا. اور پنجاب حکومت کی جانب سے لاہوریوں کے لیے جشن بہاران سپرنگ فیسٹیول کا آغاز کر دیا گیا. فیسٹیول کے دوسرے روز بھی فیملیز کی بڑی تعداد گریٹر اقبال پارک پہنچ گئی. رانی سرکس دیکھنے پہنچ گئی ہے. آپ کو بتایا جا رہا ہے اس حوالے سے جو کہ لاہوریوں کے لیے جشن بہاران سپرنگ فیسٹیول کا آغاز جو کہ کر دیا گیا ہے اور فیسٹیول کے دوسرے روز فیملیز کی بڑی تعداد گریٹر اقبال پارک لکی رانی سرکس دیکھنے کے لیے پہنچ گئی ہے. اور شہریوں کی بڑی تعداد جو کہ گریٹر اقبال پارک میں اس وقت موجود ہے. اور پنجاب حکومت کی جانب سے لاہوریوں کے لیے جشن بہاران سپرنگ فیسٹیول کا آغاز کر دیا گیا ہے اور فیملیز کے دوسرے روز بھی بڑی تعداد گریٹر اقبال پارک لکی رانی سرکس دیکھنے کے لیے پہنچ گئی ہے. پنجاب حکومت کی جانب سے لاہوریوں کے لیے جشن بہاران سپرنگ فیسٹیول کا باقاعدہ طور پر آغاز کر دیا گیا ہے. فیسٹیول کے دوسرے روز فیملیز کی بڑی تعداد گریٹر اقبال پارک پہنچ گئی ہے اور جشن بہاران کے اس فیسٹیول سے خوب لطف اندوز ہوتی دکھائی دے رہی ہے. آپ کو بتاتے چلیں کہ پنجاب حکومت کی جانب سے لاہوریوں کے لیے یہ ایک تحفہ سامنے آیا ہے. مزید کیا تفصیلات ہیں یہ جان لیتے ہیں زین العابدین سے. جی زین، بتائے گا شہری کس طرح سے اس کو انجوائے کر رہے ہیں؟ جی بالکل، لاہوریوں کی تفریح کے لیے پنجاب حکومت کی جانب سے جشن بہاران سپرنگ فیسٹیول کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا ہے. آج سپرنگ فیسٹیول کا دوسرا روز ہے اور دوسرے روز لاہوریوں کی بڑی تعداد گریٹر اقبال پارک میں لکی رانی سرکس دیکھنے پہنچ چکی ہے. اس وقت اگر میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے تو پیچھے جو لکی رانی سرکس کے جو شو ہیں وہ چل رہے ہیں. کردار جو ہیں لکی رانی سرکس کے وہ اپنے خوب مہارت کے ساتھ اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. جبکہ اس وقت میرے ساتھ جون سے ہیں ایک فیملی موجود ہے، چھوٹے چھوٹے بچے موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. مجھے سرکس بہت اچھی لگی. ہمیں ایگزامس کے بعد یہاں پر سرکس دیکھنے آئے ہیں. یہاں پہ مختلف قسم کے آئٹمس ہو رہے ہیں. یہ سرکس ہمیں بہت اچھا لگا. جی بالکل، ان کو تو بہت پسند ہے. یہ ایک اور بچہ ہے، اس سے بات کرتے ہیں. آپ کو بتائیے گا آپ نے سرکس دیکھی، آپ کو کیسی لگی؟ مجھے سرکس بہت اچھی لگی ہے. میں ایگزامس کے بعد یہاں گھومنے آئی ہوں. مجھے سرکس میں یہ مختلف شوز بہت اچھے لگے ہیں. جی بالکل، بچوں کا تو کہنا تھا انہوں نے سرکس دیکھی ہے، ان کو سرکس کافی پسند ہے. ان بچوں کے والد سے بات کرتے ہیں. اس طرح کے فیسٹیولز اور اس طرح کے ایونٹس ہونا اور خاص طور پہ بچوں کی چھٹیوں کے بعد اس طرح کے ہم اگر یہ چیزیں آرگنائز کریں گے اس سے بچے بھی انجوائے کرتے ہیں، ہم بھی انجوائے کرتے ہیں. اس کے علاوہ اسپرنگ فیسٹیول ہے، اس کا بھی آپ کو پتہ ہے ایک بہتر بینیفٹ ہے. فیملیز آ رہی ہیں جا رہی ہیں، آپ کے سامنے دیکھیں مختلف فیملیز بیٹھی ہوئی ہیں.
एक अच्छा इवेंट है और एक अच्छा फैमिली गैदरिंग है। इस तरह के इवेंट्स को हमें प्रमोट भी करना चाहिए और साथ ही हमें कंटिन्यू करना चाहिए। जी बिल्कुल, आपने इनकी बात सुनी, इनका कहना था कि एक बच्चा फेस्टिवल, ऐसे फेस्टिवल फैमिली गैदरिंग के लिए बहुत अच्छे होते हैं, जबकि लकी रानी सर्कस समेत 9 मुख्तलिफ तकरीबात हैं जिनका आगाज़ जश्न बहारां के सिलसिले में किया गया है, जो 5 मार्च से लेकर 12 मार्च तक लाहौर के मुख्तलिफ मकामात पर जारी रहेंगी। मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज ने कहा है कि नौजवानों को सच और झूठ का फ़र्क समझना होगा। नून लीग ने हमेशा नौजवानों को तरक्की के मौका फराहम किए। सलमान तारिक की रिपोर्ट देखिए। नून लीग की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज की ज़ेर सदारत यूथ विंग पंजाब का अहम इजलास मॉडल टाउन पार्टी सेक्रेटरीट में हुआ। इजलास में पंजाब भर के डिवीजन्स और अजला के सदूर और दीगर ओहदेदार शरीक हुए। इजलास में यूथ विंग के तंजीमी ढांचे और सरगर्मियों का जायजा लिया गया और यूथ विंग को मजीद फाल बनाने के हवाले से अहम फैसले किए गए। मरियम नवाज ने ओहदेदारों को मुख्तलिफ टास्क सौंप दिए। इजलास से खिताब करते हुए मरियम नवाज का कहना था कि नौजवान पार्टी की असल ताकत है। नौजवानों को सच और झूठ का फ़र्क समझना होगा। मुस्लिम लीग नून ने हमेशा नौजवानों को तरक्की के मौके दिए हैं, उनको कुतब और लैपटॉप दिए हैं। नवाज शरीफ ने नौजवानों के लिए यूथ प्रोग्राम शुरू किया, जबकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस प्रोग्राम को वसअत दे चुके हैं। नौजवानों को तमाम शोबों में आगे लाएंगे। इजलास में यूथ विंग की मुख्तलिफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर मौजूदगी को ज़्यादा फ़ाल बनाने के लिए तजावीज़ को हतमी शक्ल भी दी गई। सलमान तारिक, लाहौर न्यूज़। लीगी रहनुमा अज़मा बुखारी कहती हैं कि इमरान खान की असलियत कल टीवी पर कौम ने देख ली है। गिरफ्तारी से बचने के लिए घर के बाथरूम में छुप गए। हुकूमत से कहूंगी कि जब इमरान खान को गिरफ्तार करें तो उनका दिमागी मुआयना भी करवाया जाए। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। मुस्लिम लीग नून पंजाब की तर्जुमान अस्मा बुखारी की मॉडल टाउन में प्रेस कॉन्फ्रेंस। उन्होंने इमरान खान पर सियासी निश्तर चलाए और कहा कि समझ नहीं आए कि इस्लामाबाद पुलिस इमरान खान को डराने आई थी या गिरफ्तार करने। मुशर्रफ दौर में दीवारें फलांग कर भागते थे, अब प्लस्तर उतार कर बाथरूम में छुप गए। एक शख्स ने तमाम इदारों से ऐलान जंग शुरू कर दिया है। तोशाखाना केस के अंदर पेश तो हो, पेश तुम हो नहीं रहे। तुम्हें अदालत बुला रही है, तुम्हारे खिलाफ नाकाबिले जमानत जो वारंट गिरफ्तारी हैं तुम्हारे वो जारी हुए हैं, तुम्हें फर्क ही नहीं पड़ा। अस्मा बुखारी का मजीद कहना था कि नवाज शरीफ लीडर और इमरान खान गीदर है। लीडर वो जो बेटी का हाथ पकड़कर साजिश के बावजूद मुल्क वापस आकर जेल जाता है। गीदर वो होता है जिसकी तबीयत पुलिस को देखकर खराब हो जाती है। नवाज शरीफ बेटी का हाथ पकड़ के आता है और आकर जेल में चला जाता है, और फिर भी कभी उस नवाज शरीफ को कभी कोई झुकते हुए, कभी कोई गिरते हुए, कभी कोई घबराते हुए नहीं देखता। इसको कहते हैं लीडर। और गीदड़ क्या होता है? गीदड़ वो होता है जो बाथरूम में छुप जाता है। पीटीआई रहनुमाओं की ऑडियो में सुन सकते हैं कि रात को जमानत पार्क में क्या होता है। मुस्लिम लीग नून पंजाब के तर्जुमान अस्मा बुखारी ने कहा कि हम इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार हैं, होमवर्क मुकम्मल कर लिया। पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम की लड़ाई में नून लीग को रगड़ा न दें। बिलावल भुट्टो जानते हैं कि मुल्क की मुआशी हालात कैसे हैं। जैसे ही दुनिया से पैसे पाकिस्तान आएंगे तो सैलाब ज़दगान की इमदाद करेंगे। लाहौर हाई कोर्ट ने वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह के नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी करने के खिलाफ दरख्वास्त वापस लेने की बुनियाद पर मुस्तरद करती है। रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद अशफाक। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अली बाकर निजफी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने राना सनाउल्लाह की दरख्वास्त पर समाअत की। राना सनाउल्लाह के खिलाफ दहशत गर्दी दफात के तहत गुजरात पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर रखा है। राना सनाउल्लाह के वकील फरहाद अली शाह ने दलाइल दिए कि ये केस सियासी बुनियादों पर बनाया गया है। पुलिस ने तफ्तीश मुकम्मल करके कैंसिल रिपोर्ट भी जमा करवा दी है। वकील ने दलाइल दिए कि इस केस की तफ्तीश में कुछ मौजूद ही नहीं। बेंच के सरबराह जस्टिस अली बाकर निजफी ने रिमार्क्स ये है कि क्या आप तवक्को करते हैं कि हुकूमत खुद अपने वजीर दाखिला के खिलाफ कार्रवाई करती है? राना सनाउल्लाह के वकील ने कहा कि इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने रिकॉर्ड को नहीं देखा। जस्टिस शहबाज रिजवी ने रिमार्क्स दिए कि तफ्तीश और मटेरियल इकट्ठा करना तफ्तीशी की जिम्मेदारी है। अगर रिकॉर्ड मौजूद नहीं तो क्या ये ज्यादा मौजू नहीं कि मुलजिम खुद जाकर पेश होता और बरियत की दरख्वास्त दायर करता। लाहौर हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने दरख्वास्त वापस लेने की बुनियाद पर मुस्तरद कर दी। और आईजी पंजाब उस्मान अनवर का मनशियात फरोशों के खिलाफ ऑपरेशन तेज़ करने का हुक्म। लाहौर न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि इख्तियारात का गलत इस्तेमाल करने पर पुलिस मुलाजमीन के खिलाफ सख्त कार्रवाई कर रहे हैं। अवाम की दहलीज पर मसाइल हल करना पुलिस की जिम्मेदारी है। बैरून मुल्क मफरूर इश्तिहारियों के गिर्द घेरा मजीद तंग किया गया है। मनशियात की रोकथाम के लिए बच्चों की तमाम तर सरगर्मियों पर नज़र रखना वालिदैन की जिम्मेदारी है। मनशियात में जो हमारा इनिशिएटिव है वो 3 किस्म का है। एक है बड़ी मछलियाँ,
اس کے لیے 3700 مختلف ایجنسیز کے ساتھ مل کے آئی بی سے بھی میٹنگ ہو گئی اور دیگر اداروں سے بھی میری میٹنگ ہو گئی، تھانوں کی بھی لسٹیں موجود ہیں اور مختلف ایجنسیوں سے بھی ہم نے لی ہیں۔ پہلا اینگل ہو گیا ان کے اوپر کام کرنا شروع کرنا۔ دوسرے وہ لوگ ہو گئے جو کہ منشیات یوز بھی کر رہے ہیں اور بیچ بھی رہے ہیں۔ انشاءاللہ اگلے ہفتے ہمارا جو انیشیٹو ہے وہ بہت بڑا انیشیٹو ہے تحفظ مرکز کے ذریعے، اور وہ ہماری لیڈی پولیس آفیسرز کر رہی ہیں۔ ان لوگوں کو ان کی ریہیبلیٹیشن ہے، اس کی ریہیبلیٹیشن کے لیے پنجاب حکومت نے بڑا اچھا منصوبہ شروع کیا ہے اور اس کے لیے مختلف محکموں کے ساتھ کوارڈینیشن کی ہے سی ایم پنجاب کی گائیڈنس میں۔ اور تیسرا سب سے امپورٹنٹ اینگل پریونٹیو ہے، اس میں اینٹی نارکوٹکس فورس بھی ہمارے ساتھ شامل ہوئی ہے۔ اس کے اندر یہ ہے کہ یہ بچے جو کہ ابھی چھوٹے ہیں یا اس کام میں پڑھ رہے ہیں، کالجز میں ہیں، ان کی ٹیسٹنگ بھی کریں۔ آپ کے پیغام کے سے بہت امپورٹنٹ یہ میرا پیغام ہے کہ پیرنٹس خدارہ اپنے بچوں کو یہ تو دیکھیں کہ وہ کس دوست کے پاس بیٹھ رہے ہیں۔ یہ لڑکا جو آ رہا ہے یہ منشیات تو استعمال نہیں کرتا، 50% لوگوں کو ہے نا گریونس، وہ تو امیجیٹلی ہم نے ریلیف کیا ہے، اور اس کے بعد ہم سب کام کر کے دیکھتے ہیں، جس طرح کہ آپ نے دیکھا کہ اس کے بعد جو پبلک کمپلینٹس آ رہی ہیں مختلف چیزوں کی، وہ بھی ساتھ ساتھ۔ پنجاب کی جیلوں میں 45% سے زائد قیدی موجود ہیں۔ جیلوں میں سانس لینا بھی اب دشوار ہو چکا ہے۔ لاہور کی دونوں جیلوں میں بھی جگہ کم پڑ گئی ہے۔ مدثر حسین کی رپورٹ دیکھیے۔ پنجاب کی جیلیں قیدیوں سے بھر گئیں۔ صوبے کی جیلوں میں 45% زائد قیدی۔ جیل ریکارڈ کے مطابق 36,000 گنجائش کی جیلوں میں 53,000 قیدی بند ہیں۔ لاہور کی دونوں جیلوں میں بھی قیدی گنجائش سے زائد ہیں۔ کوٹ لکھپت جیل میں 2360 قیدیوں کی گنجائش، 900 زائد قیدی سزا بھگت رہے ہیں۔ 1425 قیدیوں کی گنجائش والی لاہور کی کیمپ جیل میں 2845 قیدی زائد ہیں۔ اڈیالہ جیل راولپنڈی، سینٹرل جیل گجرانوالہ، فیصل آباد، شیخوپورہ سمیت دیگر جیلوں میں بھی گنجائش سے زائد قیدی ہیں۔ ذرائع کے مطابق جیلوں میں جگہ اتنی کم پڑ گئی ہے کہ اب سانس لینا بھی دشوار ہوتا جا رہا ہے۔ اوپر سے گرمی میں حالات اور بھی برے ہونے والے ہیں۔ محکمہ جیل خانہ جات کی طرف سے لاہور سمیت پنجاب کے دیگر اضلاع میں نئی جیلوں کے قیام کے لیے سمری بھجوائی گئی تھی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ مدثر حسین، لاہور نیوز۔ اور مہنگائی کی شرح کے مطابق الاؤنسز بڑھانے کا مطالبہ ینگ ڈاکٹرز نے 8 مارچ کو پرائمری ہیلتھ آفس کے سامنے احتجاج کا اعلان کر دیا۔ ینگ ڈاکٹرز کا اس بارے میں کہنا ہے کہ دور دراز سرکاری اسپتالوں میں کام کرنے والے ڈاکٹرز کو پیٹرول اور سیکیورٹی ہی نہیں دی جا رہی۔ محمد بلال کی رپورٹ دیکھیے۔ ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن پنجاب کی جنرل اسپتال میں پریس کانفرنس۔ پیٹرن ان چیف وائی ڈی اے پنجاب ڈاکٹر سلمان حسیب، ڈاکٹر عمار یوسف، ڈاکٹر مدثر اشرفی، ڈاکٹر شعیب نیازی اور ڈاکٹر حسیب بھی اس موقع پر موجود تھے۔ ڈاکٹر سلمان حسیب نے کہا کہ مہنگائی کی شرح کے مطابق ینگ ڈاکٹرز کے الاؤنسز میں اضافہ کیا جائے۔ دور دراز سرکاری اسپتالوں میں کام کرنے والے ڈاکٹرز کو پیٹرول اور تحفظ بھی فراہم کیا جائے۔ ہسپتالوں میں ادویات اور ٹیسٹ کی بنیادی سہولتوں کا فقدان ہے۔ ہم اس وقت اعلان کرتے ہیں کہ سرکار کے کسی طرح کے احکامات کا عمل نہیں کریں گے جب تک ہماری تنخواہیں 150% ایگزیکٹو الاؤنس ہمیں نہیں دیا جاتا۔ یہ سیکٹریوں کی تنخواہیں کیوں نہیں کاٹتے آپ؟ 22ویں گریڈ کا سیکٹری جس کی 4 لاکھ تنخواہ ہے اور ہر جگہ کمیشن ہے، اس کو پیٹرول 300 لیٹر مفت ملتا ہے، اور ایک ڈاکٹر جس کی تنخواہ 110,000 2019 میں بھی تھی، آج بھی ہے، اس سے آپ ہر چیز چھین رہے ہیں۔ ڈاکٹر شعیب نیازی نے کہا کہ کسی اور شعبے میں بایو میٹرک حاضری ہے تو ڈاکٹرز کی بھی کر دیں۔ ڈالرز میں دیکھیں تو تنخواہ آدھی رہ گئی ہے۔ قربانی دینی ہے تو پہلے حکمران اور مراد یافتہ طبقہ دے۔ جو سیکٹری علی جان صاحب ہیں، ان سے ہماری گزارش ہے کہ اگر آپ نے حالات پرامن رکھنے ہیں اور ڈسٹرکٹ چلانے ہیں تو خدارہ یہ جو نئے نئے شوشے آپ ڈیلی چلا رہے ہیں یہ بند کر دیں۔ ہمیں دھرنا دینا بھی آتا ہے، ہمیں گھیراؤ کرنا بھی آتا ہے، اور اگر 48 آورس کے اندر یہ ساری چیزیں نہیں کی جاتی تو ہمارا پرائمری سیکنڈری کے گھیراؤ کا بھی پلان ہے، وہاں پہ دھرنا بھی دیں گے۔ ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن نے 8 مارچ کو پرائمری ہیلتھ آفس کے سامنے احتجاج کا اعلان بھی کر دیا ہے۔ کیمرامین فخر عباس کے ساتھ محمد بلال، لاہور نیوز۔ سی بی ڈی پنجاب نے کلمہ چوک انڈر پاس ری ماڈلنگ کا منصوبہ مکمل کرنے کے لیے نئی ڈیڈ لائن وضع کر دی ہے۔ رواں ماہ 23 مارچ کو کلمہ انڈر پاس سے سی بی ڈی بولیوارڈ بیرل کی تعمیر کر کے ٹریفک کے لیے اسے کھول دیا جائے گا، جبکہ سی بی ڈی پنجاب کی جانب سے مکمل 2088 پائلیں بچھا دی گئی ہیں۔ مزید تفصیلات جانیں گے اس رپورٹ میں۔ کلمہ چوک کی ریماڈلنگ کا منصوبہ سی بی ڈی پنجاب نے انڈر پاس کا منصوبہ مکمل کرنے کے لیے نئی ڈیڈ لائن وضع کر دی۔ کلمہ چوک انڈر پاس ریماڈلنگ کے تحت انڈر پاس سے ہی 2 بیرل بنائے جانے ہیں۔ انڈر پاس سے مین بولیوارڈ سی بی ڈی کو جانے والے بیرل کے لیے ڈیڈ لائن طے کر لی گئی۔ رواں ماہ 23 مارچ کو کلمہ چوک انڈر پاس سے سی بی ڈی بولیوارڈ بیرل کو تعمیر کر کے ٹریفک کے لیے کھول دیا جائے گا۔ سی بی ڈی پنجاب نے انڈر پاس بیرل کی چھت ڈالنے کا کام مکمل کر لیا۔
CBD पंजाब ने कलमा चौक रिमॉडलिंग मंसूबे के तहत पाइलिंग का काम भी मुकम्मल कर लिया। CBD पंजाब की जानिब से 2088 पाइलें बिछाई गई हैं। 23 मार्च तक कलमा चौक रिमॉडलिंग मंसूबे का काम 90% से ज्यादा मुकम्मल करने की डेडलाइन दे दी गई। और PHA के पार्क्स का बड़ा ऑडिट शुरू। महकमाना हाउसिंग ने 8 रोज़ में तमाम तर पार्क से तजावुज़ात ख़त्म करने का हुक्म दे दिया। पार्क्स में गैर कानूनी प्रोग्राम्स के इनेकाद पर भी पाबंदी आयद कर दी गई। ज़ैनुल आबिदीन की रिपोर्ट देखिए। PHA के पार्क्स और ग्रीन बेल्ट्स पर मुबैना कब्जों का इंकशाफ। ग्रीन बेल्ट्स में बनने वाली कंटेनर्स और पुख्ता तामीरात के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन की तैयारी। PHA लाहौर के पार्क्स का ऑडिट शुरू। महकमा हाउसिंग ने तमाम डायरेक्टर से तफसीलात तलब कर ली। PHA इंतजामिया को तमाम पार्क्स के एतराफ तजावुजात के खात्मे के लिए 8 रोज की डेडलाइन दे दी। शहर के पार्क्स और ग्रीन बेल्ट्स में गैर कानूनी शादियों और प्रोग्राम्स पर मुकम्मल पाबंदी आए। महकमा हाउसिंग की जानिब से जारी करदा हिदायत में कहा गया है कि डायरेक्टर शहर भर के पार्क्स की जगहों पर तजावुजात का खात्मा करें। तहरीरी रिपोर्ट 8 दिन में जमा करवाई जाए। पार्क्स और ग्रीन बेल्ट्स में गैर कानूनी प्रोग्राम्स के इनेकाद पर PHA को कानूनी कार्रवाई करने की हिदायत की गई। लाहौर हाई कोर्ट में पंजाब असेंबली के इंतखाबात के मामले पर अहम समाअत हुई है। अदालत ने गवर्नर पंजाब और इलेक्शन कमीशन की जानिब से दायर इंट्रा कोर्ट अपीलें सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में निपटा दी हैं। पंजाब असम्बली के इंतखाबात से मुतालिक इंट्रा कोर्ट अपीलें। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस चौधरी मोहम्मद इकबाल और जस्टिस मुजम्मल अख्तर शबीर पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने समाअत की। इलेक्शन कमीशन के वकील ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि इलेक्शन की तारीख देना इलेक्शन कमीशन का काम नहीं। अदालत इलेक्शन कमीशन की अपील सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में मंजूर करे। जस्टिस चौधरी मोहम्मद इकबाल ने रिमार्क्स दिए कि हम अपील को सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में निपटा देते हैं, आपको इसमें एतराज नहीं होना चाहिए। इलेक्शन कमीशन के वकील ने दरखास्त निपटाने पर एतराज किया और कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में ये नहीं लिखा कि इलेक्शन कमीशन तारीख दे। फैसले में नहीं लिखा गया कि इलेक्शन कमीशन गवर्नर से मुशावरत के बाद इलेक्शन की तारीख दे। लाहौर हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में पंजाब असेंबली के इंतखाबात के मामले पर दायर इंट्रा कोर्ट अपीलें सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में निपटा दी हैं। कैमरामैन मोहम्मद अयूब के साथ मोहम्मद अशफाक, लाहौर न्यूज।